अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज हम स्टार्ट करेंगे विलियम शेक्सपियर का सोनेट 146। तो इसकी पहली लाइन है, पुअर सोल द सेंटर ऑफ माय सिंफुल अर्थ, these rebel powers that thee array, why dost thou pine within and suffer dirt, painting thy outward wall so costly gay। तो पहली लाइन में विलियम शेक्सपियर कहते हैं, पुअर सोल द सेंटर ऑफ माय सिनफुल अर्थ। सिनफुल अर्थ का यहाँ मतलब है सिनफुल बॉडी। तो पुराने ज़माने में लोग ये बात कहते थे जो कि इंसान की जो रूह है वो बिल्कुल इंसान के जिस्म के सेंटर के अंदर मौजूद है, जो कि इंचार्ज होती है सारे जिस्म की। तो यहाँ पर विलियम शेक्सपियर कहते हैं कि ओ रूह, तुम मेरी जो जिस्म का सेंटर हो, बिल्कुल दरमियाना हिस्सा हो। तो दूसरी लाइन में 3 डॉट्स लिखे हुए हैं, तो यहाँ पर कोई चीज़ मिसिंग है। तो हम कुछ लोग कहते हैं कि यहाँ पर फीडिंग आना चाहिए था, तो फीडिंग भी हम मान सकते हैं। तो यहाँ पर 3 डॉट्स जो हैं वो रेफ़र कर रहे हैं सिनफुल बॉडी की तरफ। नेक्स्ट जो है, वाई डोज दाउ पेन विद इन एंड सफ़र डर्थ। डर्थ का मतलब है फूड शॉर्टेज। तो ये रूह को विलियम शेक्सपियर कह रहे हैं कि आप तो चैम्पियन हो, तो क्यों आप वेस्ट कर रही हो अपने आप को, और क्यों अंदर अंदर से खाए जा रही हो। पेंटिंग दाई आउटवर्ड वॉल सो कॉस्टली के। तो यहाँ पर विलियम शेक्सपियर कहते हैं कि जो सोल है वो क्यों अपने आप को वेस्ट कर रही है, क्यों अपनी एनर्जी को वेस्ट कर रही है जिस्म के ऊपर। वो ये कहती है कि ये जो बॉडी है, ये तो वो घर है जिसकी चमकदार दीवारें होती हैं, बाहर से डेकोरेट होती हैं, एक्सपेंसिव होती हैं। सोल को चाहिए कि वो बाहरी दिखावे के अलावा जो अंदर का जो स्पिरिट है उसको बेहतर बनाए। नेक्स्ट लाइन्स हैं, वाई सो लार्ज कास्ट हैविंग सो शॉर्ट अ लीज, dost thou upon thy fading mansion spend, shall worms inheritors of this excess eat up thy charge, is this thy body's end। तो यहाँ पर स्पीकर एक सवाल पूछते हैं कि ये जो रूह है ये क्यों इतना टाइम, इतने एफर्ट, इतना पैसा लगा रही है जिस्म के ऊपर, जो जिस्म बहुत जल्दी मर जाएगा क्योंकि इंसान की ज़िंदगी बहुत ही कम है। फेडिंग मेंशन का यहाँ पर मतलब है कि जो शायर है वो बूढ़ा हो रहा है। साथ में वो हमें ये भी बताता है कि उसने जो अपनी बॉडी है वो थोड़े से वक्त के लिए ज़मीन पर रहने के लिए ली हुई है। तो असल जो चीज़ है वो रूह है जो कि जिस्म के अंदर मौजूद है। शेल वॉर्म्स इनहेरिटर्स ऑफ दिस एक्सेस ईट अप दाई चार्ज, इज दिस दाई बॉडीज एंड। तो यहाँ पर विलियम शेक्सपियर कहते हैं कि ये जो कीड़े होते हैं, जब हमें कब्र में दफना दिया जाता है तो कीड़े जो हैं वो हमारे जिस्म को खा लेते हैं जब हम मरते हैं। तो जो रूह है वो स्टारविंग कर रही है, वो भूख मर रही है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा बिज़ी है जिस्म के ऊपर के जिस्म को डेकोरेट करने में लगी हुई है। ये वो जिस्म है जो कि बाद में कीड़े खा लेंगे। तो क्यों ये जो हमारे अंदर रूह है वो क्यों इतने जिस्म की हर बात को मान रही है। ये तो वो जिस्म है जो कि आगे जाके कीड़े इसको खा लेंगे। तो मेन मैसेज अभी तक हमने ये समझा है इस पूरे सोनेट का कि विलियम शेक्सपियर रूह को ये बात कह रहे हैं कि क्यों तुम इतने जिस्म की हर बात मानने पे तैयार हो, क्यों रूह जिस्म को इतना डेकोरेट कर रही हो, क्यों इतनी वेस्ट कर रही हो अपनी एनर्जी जिस्म को खूबसूरत बनाने में। हालांकि ये तो जिस्म बहुत जल्दी चला जाएगा, जब हमें कब्र में दफनाया जाएगा तो कीड़े हमारे जिस्म को खा लेंगे, तो फ़ायदा इस सब कुछ करने का। अगली लाइन है, देन सोल लिव दाउ अपॉन दाई सर्वेंट लॉस एंड लेट दैट पाइन टू एग्रावेट दाई स्टोर, by terms divine in selling hours of dross, within me fed with without be rich no more। अब यहाँ पर थोड़ी सी चेंज आई है। स्पीकर रूह को कहते हैं कि जो जिस्म है, जो जो जिस्म है उसको स्टार्व करने दो, उसको भूखा मरने दो, और जो रूह है उसको आप अपना काम, मतलब अपना रिसोर्स, अपना ट्रायर को इंक्रीज़ करें। तो स्पीकर जो है सोल को ये कहता है कि आप जो अपना एक किस्म की आप डील कर लो गॉड के साथ कि मैं रूह को जिस्म के अंदर तड़पाऊंगी, जिस्म को मैं तकलीफ़ दूंगी ताकि मुझे आगे की दुनिया में कोई मुश्किल ना करनी पड़े। वो ये स्पीकर चाहते हैं कि जो रूह है जो अपना वेस्ट
اپنی ریسورسز ویسٹ کر رہی ہے مختلف چیزوں کے اوپر، ایسی چیزوں کے اوپر جو نہیں چاہیے ان کو روکنا چاہیے۔ ڈراس کا یہاں مطلب ہے ایک اسکم جو کہ بن جاتا ہے میٹل کے اوپر، جب میٹل کو پگھلایا جاتا ہے تو اس کے اوپر ایک اسکم سا بن جاتا ہے انوانٹیڈ مٹیریل، تو اس کو ڈراس کہتے ہیں۔ تو یہاں پر بھی روح کو ولیم شیکسپیئر میسج دے رہے ہیں کہ آپ جسم کی اتنی ڈیکوریشن میں لگے ہوئے ہو، جسم کے اوپر اتنے ایکسپینسو کپڑے ڈالتے ہو، جیولری ڈالتے ہو، اس کا کیا فائدہ ہے؟ آپ کو اپنی روح کو بہتر بنانا چاہیے۔ تو اسپیکر اپنی روح کو یہ کہتے ہیں کہ آپ اپنی نرشنگ کے بارے میں تھوڑا سا فکر انداز ہوئے۔ یہ جو آؤٹ ورڈ اپیرنس ہے، آؤٹ ورڈ شو ہے ایکسپینسو کپڑے پہننے کا، جیولری پہننے کا، اس کا کوئی فائدہ بھی آپ کو نہیں ملنے والا۔ جو فائدہ ملے گا تو صرف اور صرف آپ کی روح کی ایگراویشن، روح کی نرشمنٹ کا صرف فائدہ ہے آپ کو۔ آخری لائنز ہیں So shalt thou feed on death that feeds on man, and death once dead, there's no more dying then. تو یہاں پر ہمیں یہ بات پتہ چلی ہے آخری لائن میں کہ ولیم شیکسپیئر کہتے ہیں سنو روح، اگر آپ میری ایڈوائس پر عمل کرو گے تو آپ کو ایک روحانی زندگی ملے گی، اور آپ ہی موت کو ہرا دے گی، آپ بھی موت کو ہرا دو گی ایک نہ ایک طریقے سے۔ تو ساتھ میں وہ یہ بات بھی آخری لائن میں کہتے ہیں کہ ججمنٹ ڈے، جب قیامت کا دن ہوگا، جب آپ کو دوبارہ سے جگایا جائے گا، جب آپ کو دوبارہ سے کھڑا کیا جائے گا، تو اس ٹائم آپ اپنی ساری زندگی ایٹرنٹی یعنی لافانی زندگی گزارو گی، اور اس ٹائم آپ کے لیے کوئی موت نہیں ہوگی، یعنی اس ٹائم آپ کے لیے ایک لافانی امورٹل لائف ہوگی روح کے لیے۔ تو اب ہم سمری کر لیتے ہیں اس پوئم کی۔ تو اسپیکر اپنی روح کو کے ساتھ ایڈریس کرتے ہیں اور اس کو کہتے ہیں کہ آپ میرے جسم کا سینٹر ہو، یعنی میری باڈی کا سینٹر ہو۔ آپ جسم کو آرڈر نہ دیں، جسم آپ کو آرڈر دیتا ہے، اس طرح کے آرڈر آپ اس کے نہ مانیں۔ وہ اسپیکر یہ جاننا چاہتے ہیں، اسپیکر یہ چاہتے ہیں کہ جو روح ہے وہ یہ جانے کہ وہ اندر تڑپ رہی ہے، کیونکہ اس نے بہت زیادہ ٹائم سپینڈ کر دیا ہے آؤٹ ورڈ اپیرنس کے اوپر۔ وہ اپنی روح کو یہ بتاتے ہیں کہ زندگی شارٹ ہے، زندگی بہت ہی کم ہے، وہ ایک نہ ایک دن مر جائیں گے، کیڑے جو ہیں وہ ان کی جسم کو کھا لیں گے۔ وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کی جو باڈی ہے وہ سفر کرے، تاکہ ان کی جو روح ہے وہ اسپرچول لائف کے اوپر کام کرے۔ وہ اپنی روح کو بتاتے ہیں کہ آپ ایفرٹ کرو کہ آپ ایٹرنل لائف حاصل کرنے کے لیے کرو، اور نہ کہ آپ کچھ اسکمی ورک، کچھ فضول قسم کے کام اپنے جسم کو لطف دینے کے لیے زمین کے اوپر کرتے رہو۔ ساتھ میں آخر میں وہ یہ بات کہتے ہیں ولیم شیکسپیئر کہ اگر ان کی روح اس طرح کرے گی تو وہ موت کو ہرا دے گی، اور جو ڈیتھ ہے وہ اصل میں انسان کے جسم کے اوپر کام کرتی ہے، اس کی روح کے اوپر اس کا کوئی اثر و رسوخ نہیں ہے۔ جو امورٹل سول ہے، لافانی روح ہے، وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس دنیا میں رہے گی، اس کی کبھی موت ہو ہی نہیں سکتی۔ تو دیکھیں یہ کتنا مورلائزنگ اور ایک کتنا ڈیپ میسج دیا ہے اس سونیٹ کے اندر ولیم شیکسپیئر نے، کہ آپ کوئی ایکسپینسو جیولری نہ پہنے، کوئی کپڑے ایکسپینسو نہ پہنے، بلکہ آپ اپنی جو سول ہے اس کی نرشمنٹ کے لیے کچھ نہ کچھ کریں اس دنیا کے اندر۔